बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सुतून में हूँ जवाद फैज़ी। नाज़रीन, इस्लामाबाद कह लीजिए, पाकिस्तान कह लीजिए, या किसी भी सफारत खाने के हवाले से एक बहुत बड़ी चोरी का इंकशाफ हुआ। और वो इंकशाफ कैसे हुआ, क्यों कर हुआ, और उसमें कौन मुलव्वस हो सकता है। पाकिस्तान के हवाले से जब भी ख़बर आती है तो फटाफट ये होता है जी पाकिस्तानी चीटर्स, पाकिस्तान ने ये कर दिया, पाकिस्तान में ये हो गया, पाकिस्तानियों ने यूँ कर दिया। लेकिन इटली के जो एम्बेसी है इस्लामाबाद के अंदर, और रेड जोन जिसे आप कहते हैं, चिड़ी पर नहीं मारा करती थी, धरने हुए थे तो काफ़ी चिड़ियाँ पर मार गई। उसके बाद उसके अंदर डिप्लोमेटिक एनक्लेव, जहाँ पे दुनिया भर के सफारत खाने हैं और एम्बेसीज़ हैं, और जहाँ पे सफ़ीर बैठते हैं, हाई कमिश्नर्स बैठते हैं, जहाँ जहाँ हाई कमिश्नर है जिस एम्बेसी जिस मुल्क का, पाकिस्तान में। तो इटली के सफारत खाने से हज़ार वो स्टिकर्स जो शेंजन वीज़ाज़ के होते हैं। अब शेंजन वीज़ा होता क्या है, बाज़ दोस्तों को इसका अगर इल्म नहीं है तो वो भी बता देते हैं। शेंजन वीज़ा वो 26 ममालिक हैं यूरोप के जिसके अंदर आप जाना चाहें तो अब शेंजन वीज़ा अगर मिल जाए तो आप इटली भी जाएं, स्पेन भी जाएं, जर्मनी भी जाएं, डेनमार्क भी जाएं, और बहुत सारे ऐसे ममालिक, 26 ममालिक हैं जो यूरोपीय यूनियन के जो ममालिक हैं। उसके अंदर आप एक वीज़ा लें और 26 ममालिक का आपके पास वीज़ा है, जहाँ मर्ज़ी जाए। अब आपको ये भी इल्म है कि पाकिस्तान में अगर ये ऐलान कर दिया जाए कि लो जी चलो चलो अमेरिका चलो, कनाडा चलो, यूरोप चलो, तो हर बंदा ही जानने तैयार हो जाएगा। अब सारे जाना वहाँ चाहते हैं। बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो बैरूनी दुनिया में होते हैं कि हम जाली वीज़े लगा के, और यहाँ से बहुत सारे ऐसे केसेस भी हमारे सामने आए कि पाकिस्तान से बहुत सारे लोग जाते हैं जो चढ़ाई चढ़ते हैं, और जिसे इंसानी स्मगलिंग कहा जाता है, ह्यूमन स्मगलिंग कहा जाता है। और किस तरह जाते हैं वो, किस तरह FIA से मिल मिला के, या उनकी आंखों में धूल झोंक के, या फिर पैसे लगा के। यूरोप के वीज़े का रेट आजकल जो चल रहा है वो 25 से 30 लाख है। कंफर्म हो तो ज़्यादा भी देने वाले मौजूद हैं, लेकिन 25 से 30 लाख रुपया दे के जाया जाता है यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर। और इसी तरह मज़ीद रेट बढ़ जाता है जब अमेरिका की बारी आए, या दीगर ऐसे ही ममालिक की। कनाडा का भी 25 से 30 लाख का रेट चल रहा है। ऊपर नीचे हो सकता है लाख 2 लाख, शायद कोई खुदा तरसी करके वो जो है वो 2 लाख कम ले ले, लेकिन ये हो रहा है। इटली के सफारत खाने ने जब हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री, वजारत ख़ारजा को इस बारे में इन्फॉर्म किया, तो उसके बाद वजारत ख़ारजा ने हमारी वजारत ख़ारजा ने इंटीरियर मिनिस्ट्री, फिर इंटीरियर मिनिस्ट्री, वजारत दाखिला, होम मिनिस्ट्री जिसे कहा जाता है बहुत सारे ममालिक में, उनको फिर ये बताया कि ये सीरियल नंबर हैं उन वीज़ा स्टिकर्स के, जो मैं पढ़ के सुना भी देता हूँ आपको। लंबी बात तो हो ही जाएगी, लेकिन ITA 041913251 से 4000 तक 750 ये स्टिकर्स हैं, और फिर ITA 4195751 से 6000 तक ये 1000 वीज़ा स्टिकर्स हैं। अब अगर 25 लाख भी एक शेंजन वीज़े का रेट हो तो 1000 से कर ले, ज़रा ज़रब दे दें, अरबों खरबों में बन जाएंगे, ये इतने पैसे बन जाते हैं। फिर इसके साथ साथ एक और बात कि अब इसमें कम से कम पाकिस्तान की जग हसाई का कोई चांस नहीं होना चाहिए, कोई किसी को करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि किसी भी मुल्क के डिप्लोमेटिक कवानीन के तहत, और किसी भी मुल्क में डिप्लोमेटिक कवानीन के तहत जो सफारत खाना या जो काउंसलेट या जो कौंसल जनरल का घर होता है, वो ये समझा जाता है, लाइक ऐसे है जैसे चीन के सफ़ीर पाकिस्तान में हैं, तो वो जहाँ रहते हैं या जो उनका सफारत खाना है, ये चीन का हिस्सा ही तस्वर होगा। और एवं नहीं उठ के ना पुलिस जा सकती है, ना IB वाले घुस जाएंगे जी ऐसी ऑपरेशन करना है, ऐसा मुमकिन नहीं होता। बल्कि इस पे इंटरनेशनल जो लॉज हैं, इंटरनेशनल कवानीन जो हैं, वो लागू होते हैं। इसी तरह इटली की एम्बेसी, एक तो उसकी एम्बेसी तक पहुंचना कितना जान जोखों में डालने का काम है। फिर उसके बाद ये मुमकिन नहीं है कि वो लॉकर्स जो हैं
اس پہ کسی پاکستانی کی دسترس ہو یا پاکستانی اس میں گھس کے ملازم ہی کیوں نہ ہو، اس لیول کے ملازمین بہرحال ایسے سفارت خانوں والے یہاں کے لوکل امپلائیز اس طرح سے نہیں رکھتے۔ ہاں کلیریکل کچھ ایسے کلیریکل سٹاف ہو سکتا ہے، خان سامہ ہے، ڈرائیور ہے، اس قسم کے لوگ تو رکھے جا سکتے ہیں، لیکن ہاں انٹرپریٹرز کا کام بھی اس میں آتا ہے، ٹرانسلیٹرز کا کام آ جاتا ہے، وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ لیکن ویزا لانا اٹلی دی ایمبیسی کسی پاکستانی کا کام نہیں ہے، اور وہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ویزا آفیسر اور اس میں ایمبیسی کے لوگ جو ہیں ان کی بغیر اجازت کے وہ لاکر کا دروازہ کھل سکے۔ تو چوری تو خود اٹالینز نے ہی کی ہے پاکستان میں بیٹھ کے اپنے ہی سفارت خانے میں، لیکن اس کا پاکستان پہ کتنا اثر پڑے گا یہ پڑھنا نہیں چاہیے۔ ہاں ایک معاملہ ضرور ہوگا کہ اگر اسی سیریل اور سیریز کے جو سٹیکرز ہیں، ویزا سٹیکرز، وہ اگر کوئی نکل گیا ہوا ہے، کیونکہ جون کے دوسرے ہفتے میں یہ بات سامنے آئی تھی، اگر کوئی نکل گیا ہوا ہے، یا یہ بھی کہا نہیں جا سکتا کہ پاکستان میں تو چلے چیک ہو جائے گا، اور اس بارے میں جو وزارت داخلہ کو کہا گیا ہے، ایف آئی اے کو کہا گیا ہے کہ یہ سیریل اور یہ سیریز نمبر جو ہیں یہ آپ ان پوائنٹس پہ چیک کریں گے جہاں سے ایگزٹ پوائنٹ ہوں گے، جہاں سے کسی نے باہر جانا ہے ایئرپورٹ سے، یا اگر بحری راستے سے، یا اگر افغانستان کے راستے سے بھی کسی نے جانا ہے، اور ایران بھی اگر جانا ہے، اس پہ بھی نظر رکھنی ضروری ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ شنجن ویزاز جو ہیں 26 ممالک کا جو ایک ویزا لے لے شنجن وہ 26 ممالک میں جا سکتا ہے، یہ اب تک افغانستان پہنچے ہیں کہ نہیں پہنچے، یہ ایران کے راستے کہاں پہنچ چکے ہیں، یہ پانیوں کے راستے کہیں اور چلے گئے ہیں، کیا یہ دہشت گردوں کے ہاتھ لگ سکتے ہیں، کیا یہ جو امن عامہ کو تباہ کرنے والے ہیں، یا انڈین ایجنٹ یا انڈین ایجنسیز ہی کیوں نہ اس کا کوئی فائدہ اٹھا سکے اور اس کا تھوپ دیں پاکستان کے اوپر۔ لیکن اس میں پاکستان کے ہاتھ صاف ہے، پاکستان کا کوئی ایشو نہیں ہے، اس لیے کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے واشنگٹن کے اندر ہمارے جو ہے ہائی کمیشن یا سفارت خانہ، یا جہاں جہاں ہمارے ہائی کمشنرز ہیں یا سفارت خانے ہیں، وہاں اندر سے کوئی چوری ہو جائے اور ہم ڈال دیں کہ نہیں امریکنز نے کی ہے یا کسی اور نے کی ہے، وہ اس میں جب تک ہمارے بندے انوالو نہیں ہوں گے ایسا نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا یہ ایک ایسی خبر ہے جس پہ اب جو لوگ پیسے دے کے جانا چاہتے ہیں، جو چڑھائیاں چڑھنا چاہتے ہیں، وہ بھی دیکھ لے کہ کہیں ان کے پاسپورٹ پہ یہ انہی میں سے کوئی سٹیکر تو نہیں لگا دیا گیا، پیسے بھی ضائع ہوں گے اور دھرے کے دھرے بھی رہ جائیں گے۔ لہٰذا جو 2 نمبر طریقوں سے پاکستان سے باہر جانا چاہتے ہیں ان کے لیے خاص طور پہ اب سوچنے کا مقام ہے کہ کہیں یہ والا سٹیکر لے کے وہ پہنچ جائیں لاہور، اسلام آباد، کراچی ایئرپورٹ پہ، اور اس کے بعد دھرے جائیں اور الٹا نئے سیاپے میں پڑ جائیں۔ یہ چیزیں دیکھنی ہوں گی، اور خیر ایسے کاموں میں نتیجہ تو اس کا برا ہی ہوتا ہے، لیکن کہیں پہ بھی دھرے جا سکتے ہیں۔ لہٰذا اب جو 2 نمبر طریقے سے جانا چاہتے ہیں، جو ایجنٹس کے ذریعے جانا چاہتے ہیں، جو پیسے دے چکے ہیں یا دے رہے ہیں، وہ ذرا چکنے ہو جائیں کہ پیسے بھی نہیں ملیں گے اور سیاپا بھی پڑے گا اور باہر بھی نہیں جا سکیں گے، بلکہ باہر کی بجائے اندر اب اندر ہونا ہے یا عزت سے باہر ہی پھرنا ہے، اس کے بارے میں آپ نے خود فیصلہ کرنا جو جانا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحم کرے اور پاکستان کو بدنامیوں سے بچا کے رکھے۔ ٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔